हाथ में काले चोगे में मलबूस मैग्नस तेजी से घोड़ा दौड़ा रहा होता है और कहता है, हमें मुकद्दस अमानतों को करैसे साहब तक ले जाना होगा, जल्दी करो जल्दी। ये कहते साथ वो अपने सिपाहियों के साथ घने जंगल में आगे बढ़ता ही चला जाता है। इधर काई कबीले के जिंदान में हजाल बहुत बेचैन होती है और अपना चोगा उतार देती है। फिर नाटक करते हुए कहती है, अल्लाह अल्लाह मैं मर रही हूँ, बहनों मेरी मदद करो। ये सुनकर बाहर मौजूद खवातीन अंदर आ जाती हैं। तो हजाल उनसे कहती है, मुझे शिफा खाने में ले चलो, मैं मर जाऊंगी। रास्तगी से कहती है, अब तुम्हारी बारी है सरोजा। खवातीन उसे सहारा देते हुए वहाँ से ले जाती है। बाहर बेगम खातून खवातीन से पूछती है, क्या बावर्ची खाने में आपके अलावा कोई और था? याद करने की कोशिश करें। तो हलवा ले जाने वाली खातून कहती है, कोई नहीं था, वल्लाह कोई नहीं था। जवाबन बेगम कहती है, गौर से सोचो, क्या बावर्ची खाने के इर्द गिर्द बयान साहब के सिपाहियों में से तो कोई नहीं था? इसलिए बाला खातून वहाँ पे आती है और ये मंजर देखकर कहती है, तुमसे किसने कहा कि तुम तहकीकात करो खातून? क्या ये तुम्हारा फरीजा है? तुम्हें जबकि अभी करादीन किले में होना चाहिए था, तुम यहाँ क्या कर रही हो? तो बेगम खातून कहती है, मैं तुम्हारी पोती के कातिल को तलाश करने की कोशिश कर रही हूँ जो दरअसल मुझे मारना चाहता था। बाला खातून गुस्से से कहती है, नहीं मैं जानती हूँ कि तुम क्या करने की कोशिश कर रही हो। तुम्हारी नीयत कातिल को सजा देना नहीं बल्कि हजाल खातून को सजा देना है, लेकिन अब तुम अपनी हद उबूर कर रही हो। तुम अब अपने फरीजे पर वापस जाओ और अब के बाद किसी भी ऐसी चीज में मुलव्वस ना होना जिसका तुम्हें हुक्म ना दिया गया हो। ये सुनते साथ ही बेगम खातून चली जाती है और बाला खातून खवातीन से कहती है, हर कोई काम पे लग जाए। उधर सरदार करा से खुश होते हुए कहता है, मुझे कमांडर लोकास ने इतना बड़ा तोहफा दिया है जो इस जहान के बराबर है। तो सांजार कहता है, तमाम आलिम इस्लाम का रस रियासत के बारे में बात करेगा। अमानतें आपने तलाश की हैं, ये जानने के बाद उस्मान साहब हसद से मर जाएंगे। करा से कहता है, तुम बस थोड़ा इंतजार करो, मैं उसके साथ इससे भी बुरा सलूक करूंगा। उस्मानी रियासत होने के नाते बस उसे शेखी मारने दो, रियासत क्या होती है मैं उसे दिखाऊंगा। क्योमास कहता है, ये शोहरत दूसरे लोगों को भी आपकी तरफ खींचेगी हुजूर। इस पर करा से कहता है, खास करके बेगम खातून। फिर दूसरे सदरान मेरा हाथ चूमने के लिए मेरे हुजूर तशरीफ लाएंगे, इसलिए मैं वजीर वहाँ पे आता है। करा से उसकी जानिब बढ़ते हुए कहता है, मेरे पास बहुत अच्छी खबर है, आज का दिन हमारे लिए खुशी का दिन है। वजीर बेचैनी से पूछता है, अमानते क्या आपने उन्हें तलाश कर लिया? तो करा से कहता है, ये थोड़ा मुश्किल था लेकिन हमने उसे ढूंढ लिया। यह सुनकर वजीर अल्लाह का शुक्र अदा करता है और मजीद कहता है, हमने आपको काम सौंप कर ठीक किया। तो करा से कहता है, मैं कभी आपको मायूस नहीं होने दूंगा। वजीर कहता है, कायमुल मुकाम खलीफा आपकी कोशिशों का सिला आपको जरूर देगा, आपका नाम आलिम इस्लाम की तारीख में पहले सफे पे लिखा जाएगा। करा से कहता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, जो चीज ज्यादा जरूरी है वो है आलिम इस्लाम का वकार। बुरसा में सिपाही होलोफेरा को गिरफ्तार करके लोकास के पास लाते हैं। होलोफेरा लोकास से पूछती है, कमांडर इसका क्या मतलब है? मुझे फौरन छोड़ दो। तो लोकास कहता है, आपके पास जासूसी कबूतर हैं और मेरे पास महल में परिंदे, क्या आपने सोचा कि मुझे पता नहीं चलेगा? होलोफेरा पूछती है, क्या आप मुझे मारने जा रहे हैं? लोकास कहता है, नहीं, मैं तुम्हें तुम्हारे छोटे से दिमाग से बेवकूफ बनाने पर मारूंगा नहीं। फौजियों ये जल्द ही दुल्हन बनेगी। होलोफेरा कहती है, मैं आपका मतलब समझी नहीं। तो लोकास कहता है, आप किसी भी वक्त में बाज़ंतीनी कमांडर से शादी करने जा रही हैं। यह सुनकर होलोफेरा बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है। नाज़रीन, इसके बाद हम देखते हैं कि मैग्नस अपने सिपाहियों के साथ खानका की जानिब बढ़ रहा होता है। वो जैसे जैसे आगे बढ़ता है रास्ते में सिपाही तैनात करता जाता है, मगर बाहर खड़े उसके दो सिपाही शिकार बन जाते हैं। उन्हें मारने वाले उस्मान साहब होते हैं जो तेजी से आगे बढ़ते हैं और कहते हैं, खानका का घेराव करो सिपाहियों। ये कहते साथ ही उस्मान साहब तेजी से आगे बढ़ते हैं। रास्ते में खड़े सिपाहियों का काम बुरहान और बुरान तमाम कर देते हैं और उस्मान साहब लोकास के पीछे पीछे होते हैं। बुलंदी पर खड़े सिपाहियों को भी बुरान तीर दे मारता है। उधर मैग्नस खुफिया मुकाम पे मौजूद होता है। संदूक नीचे आता है तो वो उसकी जंजीरें तोड़ देता है और उसे उठाकर जैसे ही बाहर आता है, उस्मान साहब और उनके सिपाही उस तक पहुंच जाते हैं। उस्मान साहब मैग्नस को पुकारते हैं। मैग्नस भागते हुए कहता है, मार डालो इसे। बाज़ंतीनी उनके रास्ते में हाइल होते हैं और मैग्नस भाग निकलता है। उस्मान साहब और उनके जांबाज बाज़ंतीनियों पे टूट पड़ते हैं और मैग्नस संदूक लेकर एक रस्सी के जरिए नीचे उतर जाता है। आगे बढ़ते हुए उस्मान साहब रास्ते में मौजूद तमाम काफिरों को मार गिराते हैं और फिर मैग्नस को बुलाते हुए कहते हैं, मैग्नस तुम खुशकिस्मत हो कि तुम्हारे पास अमानतें हैं। उस्मान साहब को नीचे आता हुआ देखकर रस्सी की बनी सीढ़ी को मैग्नस आग लगा देता है और कहता है, तुम्हें अमानतें कभी नहीं मिलेंगी उस्मान। ये कहते साथ ही वो घोड़े पर सवार होकर वहाँ से निकल जाता है। आग के करीब पहुंचते साथ ही उस्मान साहब वहाँ से कूद जाते हैं और अल्तुतान उस्मान साहब के लिए नीचे तैयार खड़ा होता है। उस्मान साहब एक लम्हा भी जाया नहीं करते और अल्तुतान पे सवार होकर उसके पीछे निकल पड़ते हैं। शिफा खाने में हजाल लेटी होती है और जबरदस्त नाटक करती है। ये देखकर तबीबा उसे पुरस्कून करने की कोशिश करती है और सोने की दवाई पिलाने की कोशिश करती है, मगर हजाल नहीं पीती। वो मुसलसल सारोजा सारोजा पुकारती है कि इसलिए में बाहर से दाई को किसी के आने की आवाज सुनाई देती है। वो जल्दी से बाहर आती है जहाँ पे एक सिपाही जख्मी होता है। दूसरी तरफ से सरोजा एक घोड़ा गाड़ी लेकर वहाँ पहुँच जाता है और हजाल को बुलाते हुए कहता है, माँ आ जाओ। ये सुनते साथ ही हजाल खिड़की में से निकलकर उस घोड़ा गाड़ी पर चढ़ जाती है और सरोजा उसके ऊपर घास भूस डाल देता है और घोड़ा गाड़ी को वहाँ से लेकर चल पड़ता है। एक तरफ बयान बैठा होता है और खुद से कहता है, अगर हम हजाल खातून की बेगुनाही साबित नहीं कर सकते तो हम क्या कर सकते हैं? मुकद्दर उसे सजा मिलेगी। हाँ, मैं एक बहादुर आदमी
آدمی ہوں، ایک سردار کے پاس خاتون ہونا ضروری ہے، میں بیٹھ کر صرف ماتم نہیں کر سکتا، مجھے عورت تلاش کرنی ہوگی۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ آس پاس دیکھنے لگ جاتا ہے، مگر اسی لمحے وہ گھوڑا گاڑی پر سوار سروجا کو دیکھتا ہے اور پیچھے لیٹی ہوئی ہزال کو بھی وہ دیکھ جاتا ہے تو پریشان ہوتے ہوئے کہتا ہے تم مجھے مروا دو گے سروجا۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ گھوڑا گاڑی کی جانب چل پڑتا ہے اور گھوڑا گاڑی کے قبیلے سے نکلتے ساتھ ہی وہ ان کے سامنے آ جاتا ہے، ہزال کے منہ سے گھاس پھوس ہٹاتا ہے، پھر اس سے کہتا ہے تم یہاں کیا کر رہی ہو، یہ رسوائی ختم ہو جائے گی، واپس جاؤ۔ مگر ہزال کہتی ہے میں کبھی واپس نہیں جاؤں گی۔ یہ سن کر بیحان سروجا سے کہتا ہے سروجا سواری واپس موڑو، میں نے کہا واپس جاؤ، ورنہ میں قسم کھاتا ہوں کہ میں چیخ کر انہیں بتاؤں گا کہ تم بھاگ رہے ہو۔ یہ سن کر سروجا کہتا ہے ٹھیک ہے حضور ٹھیک ہے۔ ناظرین اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کرادین قلعے میں ترکوں کے بیس پہ موجود بازنطینی سپاہی پورے قلعے کے اندر بارود پھینک رہے ہوتے ہیں۔ باہر سے بیگم خاتون یوسف کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے کہتی ہیں میں اس قلعے کو آس پاس کا سب سے بڑا تجارتی مرکز بناؤں گی، اس کے چاروں طرف کاروان سرائے ہوں گے۔ تو یوسف کہتا ہے اللہ کے حکم سے اور بھی بہت سارے ہوں گے۔ سپاہیوں کے پاس پہنچ کر بیگم کہتی ہے دروازے بند کر دو سپاہیوں اور حفاظتی اقدامات بھی کرو، اب سے کوئی بھی اطلاع کے بغیر نہ داخل ہوگا نہ باہر جائے گا۔ انہیں سپاہیوں میں کھڑا ایک بازنطینی سپاہی گردن پہ بنا ہوا نشان چھپا لیتا ہے اور بیگم خاتون کے جانے کے بعد اشارتاً اپنے ساتھیوں کو ایک نشان بھی نیچے پھینک دیتا ہے، جسے دیکھتے ہوئے نیچے بیٹھا ہوا سپاہی کہتا ہے جب لوکاس کی طرف سے خبر آئے گی تو قلعہ ان پہ گر جائے گا۔ ادھر سروجا اور بیحان ہزال کو واپس نکال رہے ہوتے ہیں کہ اس لیے غازی اوپر سے گھوڑا گاڑی پہ کود جاتا ہے۔ غازی کو دیکھ کر وہ تینوں بہت ڈر جاتے ہیں اور غازی بلند آواز سے کہتا ہے سپاہیوں یہ بھاگ رہے ہیں۔ سروجا ایک دم سے اس کے منہ پہ ہاتھ رکھ لیتا ہے اور بیحان کہتا ہے ہم بھاگنے والے نہیں ہیں، ہمیں تم نے غلط سمجھا۔ ہزال تازہ ہوا میں سانس لینا چاہ رہی تھی، اب واپس خیمے میں جا رہی ہے، سمجھ گئے نا، تم چلاؤ گے نہیں آپ۔ غازی کہتا ہے میں سمجھ گیا جو سمجھنے کی ضرورت تھی، لیکن میں بدلے میں کچھ چاہتا ہوں، مجھے سونا چاہیے، اگر نہیں دیں گے بیحان صاحب تو سپاہیوں۔ یہ سنتے ساتھ ہی سروجا ایک دم سے اس کے منہ پہ ہاتھ رکھ لیتا ہے اور کہتا ہے بابا اسے دے دیں۔ سونے کا ایک سکہ لینے کے بعد غازی وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ ادھر عثمان صاحب میگنس کے پیچھے پیچھے ہوتے ہیں اور نشانے پہ آتے ساتھ ہی خنجر مار کر اسے گھوڑے سے گرا دیتے ہیں، پھر تلوار بے نیام کرتے ہوئے کہتے ہیں تمہیں میرے غضب سے کون بچائے گا۔ تو میگنس اٹھتے ہوئے کہتا ہے چونکہ تم یہی چاہتے ہو تو پھر تمہاری موت میری تلوار سے ہوگی عثمان۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ بھاگ کر عثمان صاحب پر حملہ کر دیتا ہے، مگر عثمان صاحب لات مار کے اسے گرا دیتے ہیں۔ میگنس اٹھتا ہے اور اپنی پیٹھ میں سے خنجر نکال کر مقدس امانتوں والا صندوق کھول دیتا ہے اور عثمان صاحب سے پوچھتا ہے کیا تم مقدس امانتیں چاہتے ہو؟ میں انہیں تمہیں دے دوں گا لیکن ٹکڑوں میں۔ یہ دیکھ کر عثمان صاحب کہتے ہیں جرت نہ کرنا ورنہ میں تمہیں جہنم واصل کر دوں گا۔ میگنس کہتا ہے میں ایک بار مروں گا لیکن تم بار بار مرو گے کیونکہ تم اپنی مقدس امانتیں نہیں بچا سکو گے۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ خنجر امانتوں میں مارنے ہی لگتا ہے کہ عثمان صاحب ایک دم سے تلوار پھینکتے ہیں جو اس کے پیٹ سے آر پار ہو جاتی ہے۔ مقدس امانتوں کے صندوق کو گرتا ہوا دیکھ کر عثمان صاحب اس کی جانب لپکتے ہیں اور گرنے سے پہلے ہی صندوق تھام لیتے ہیں، اس لیے میں عثمان صاحب کے سپاہی وہاں پہنچاتے ہیں اور امانتیں دیکھ کر سب بہت خوش ہوتے ہیں۔ امانتوں کو دیکھتے ہوئے عثمان صاحب درود شریف پڑھتے ہیں، ان کے ساتھی بھی ان کے پیچھے بیٹھ جاتے ہیں۔ کانپتے ہاتھوں کے ساتھ عثمان صاحب امانتوں کو ہاتھ لگاتے لگاتے خود کو روک لیتے ہیں اور سب دعا مانگنے لگ جاتے ہیں۔ امانتوں کو دیکھتے ہوئے سب کی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں اور عثمان صاحب کہتے ہیں یا رب تیرا شکر ہے، تیرا بے حد شکر ہے، تمام حمد و ثنا تیرے لیے ہے، تو نے مجھے یہ قیمتی امانتیں تلاش کرنے کی توفیق عطا کی۔ یا رب تو زمین و آسمان کا مالک ہے، تمام حمد و ثنا تیرے لیے، حمد و ثنا تیرے لیے، تو نے میرے جیسے بندے کو یہ عطا کی۔ یا رب تیرا شکر ہے، تمام تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں، تمام تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی عثمان صاحب صندوق بند کر دیتے ہیں اور ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ کیسے لگی آپ کو ایپیسوڈ نمبر 166 اور اس کے ساتوں پارٹس ہمیں کمنٹ میں آپ بتائیے گا۔ ساتھ میں اگر آپ نے اسپورٹس ٹاکرا یوٹیوب چینل چیک نہیں کیا، دیکھا نہیں ہے تو پلیز ایک بار جا کے دیکھیں اگر آپ کو اسپورٹس میں انٹرسٹ ہے تو۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی سے کلک کر دیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔